प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि 5 औरतें जब तन्हा एक मर्द का जनाजा पढ़ने लगीं, तब उनके सामने कौन सा मोजज़ा हुआ और वो क्यों भागने लगीं। नमाज जनाजा पढ़ते पढ़ते औरतों ने दौड़ना शुरू कर दिया और मुर्दे के पास से भाग गईं। तो मेरे प्यारे इस्लामिक दोस्तों, इन 5 औरतों का क्या माजरा था और जनाजा पढ़ते वक्त इनके सामने कौन सा मामला हुआ, और ये औरतें तन्हा मर्द का जनाजा क्यों पढ़ा रही थी और इनके सामने कौन सा मोजज़ा हुआ, ये सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। बस आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए, और अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दें। प्यारे इस्लामिक दोस्तों, ये वाकया इंडिया के किसी गांव का बताया जा रहा है, जहां एक मर्द था, इसने 5 शादियां कर रखी थीं। ये बहुत ही शराबी था, हमेशा बुरे काम करता रहता था। लेकिन इसके घर में जो 5 औरतें थीं, जो इसकी बीवियां थीं, वो मिलजुल कर इखलास के साथ रहती थीं। इसकी 5 शादियां करने का मकसद ये था कि इसने 2 औरतों से इसलिए शादी की थी क्योंकि वो 2 औरतें बेसहारा थीं, उनका कोई सहारा नहीं था। उनको सहारा देने के लिए इस मर्द ने उनसे शादी कर रखी थी। और इसने 3 शादियां इसलिए की थीं क्योंकि इसकी बीवियों से कोई औलाद नहीं थी। चूंकि ये अपने माँ बाप का इकलौता बेटा था, तो इसको इस बात का गम था कि मेरे बाद मेरी नस्ल खत्म हो जाएगी। इसलिए इसने एक के बाद एक 3 शादियां की, लेकिन किसी से भी इसको बच्चा नहीं हुआ। दिन गुजरते गए, लेकिन इस मर्द ने गलत कामों को नहीं छोड़ा। ये शराब, चोरी, जुआ, सारे ही कामों में माहिर हो गया। जब इसकी उम्र का आखिरी पड़ाव आया, यानी जब ये 60 साल का हो गया, तो बिस्तर से जा लगा। लेकिन बिस्तर से लगने के बाद भी ये अपने बुरे काम अंजाम देता रहा। और तब एक रात ये ऐसा सोया कि सुबह को ना उठा। जब इसकी एक बीवी आई और इसको उठाने लगी, उसके लाख उठाने के बाद भी ये नहीं उठा, तब 5 बीवियां एक जगह इकट्ठा हो गईं और उन्होंने इसको उठाने की कोशिश की। तो उनको मालूम हुआ कि इसकी धड़कन रुक चुकी है, इसकी सांसें रुक चुकी हैं, यानी इसका इंतकाल हो चुका है, ये मर चुका है। ये देखकर वो 5 बीवियां रोने लगीं। और तब गांव मोहल्ले में भी ये बात फैल गई कि वो बुरा आदमी, शराबी, उसका इंतकाल हो गया है। जब इसकी बीवियों ने गांव वालों से कहा कि हमारे मर्द का जनाजा पढ़ा दो, तब सारे ही गांव वालों ने इनकार कर दिया कि हम ऐसे शख्स का जनाजा नहीं पढ़ा सकते। वो शराबी था, चोरी करता था, जुआ खेलता था। ऐसे शख्स का जनाजा हम हरगिज हरगिज नहीं पढ़ाएंगे। ये बात सुनकर वो 5 औरतें परेशान हो गईं और वो मस्जिद के इमाम के पास पहुंची और उन्होंने इमाम मस्जिद से दरख्वास्त की कि हमारे शौहर का जनाजा पढ़ा दीजिए। लेकिन इमाम मस्जिद ने भी साफ इनकार कर दिया और साफ लफ्जों में कह दिया कि हम ऐसे बदकार आदमी का जनाजा नहीं पढ़ा सकते। उसके ऊपर पूरे गांव के हक हैं, पूरा गांव उससे परेशान था। अगर वो मर भी गया तो किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसलिए हम उसका जनाजा नहीं पढ़ाएंगे। अब ये 5 औरतें काफी परेशान हो गईं कि करें तो क्या करें। इनके घर में तो कोई मर्द भी ना था। और तब इन्होंने एक फैसला लिया कि हम अपने आदमी का खुद ही जनाजा पढ़ेंगे, यानी हम औरतें अपने मर्द का खुद ही जनाजा पढ़ाएंगे और खुद ही इसकी तदफीन करेंगे। और तब उन्होंने पास के गांव में रहने वाली अपनी एक दोस्त आलिमा को बुलाया, जो एक मस्जिद में आलिमा थी और बच्चों को पढ़ाती थी। जब उन्होंने उसको सारा मामला बताया तो वो भी काफी परेशान हो गई और कहने लगी कि इस्लाम इस बात की इजाजत देता है कि औरत मर्द का जनाजा पढ़ सकती है। अगर कोई मजबूरी है, बवक्ते मजबूरी औरत तदफीन भी कर सकती है और जनाजा भी पढ़ सकती है। लिहाजा तुम इसको गुस्ल दो और इसकी तैयारी करो, इसको तैयार कर लो। हम इसकी नमाज जनाजा पढ़ेंगे और इसकी तदफीन भी हम खुद करेंगे। तब उन 5 औरतों ने मिलकर अपने शौहर को गुस्ल दिया, कफन पहनाया। और जब वो 5 औरतें नमाज जनाजा पढ़ने के लिए खड़ी हुईं और वो आलिमा उनके हमराह नमाज जनाजा पढ़ रही थी, तब नमाज जनाजा पढ़ते वक्त उनके सामने एक हैरत अंगेज वाकया पेश आया।
ایک ایسا معجزہ پیش آیا جسے سن کر آپ کو یقین نہیں ہوگا، لیکن یہاں آپ کو یقین کرنا پڑے گا کیونکہ اللہ چاہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ جب یہ عورتیں نماز جنازہ پڑھ رہی تھیں تو ان کا شوہر اپنی بیوی کو آواز دینے لگا۔ پہلے اس نے ایک بیوی کو آواز دی، پھر دوسری، پھر تیسری، پھر چوتھی، پھر پانچویں، لیکن انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ ہمارا وہم ہے، ہمارا شوہر تو مر چکا ہے، وہ ہمیں آواز کیسے دے سکتا ہے؟ اور یہ نماز جنازہ پڑھنے میں مشغول رہیں۔ جب ان کے شوہر نے دیکھا کہ اس کی بیویوں نے اس کو کوئی جواب نہیں دیا تو وہ کفن سمیت اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ شخص اپنے کفن کو دیکھ کر ڈر جاتا، اپنے کفن کو دیکھ کر گھبرا جاتا، جب ان پانچوں عورتوں نے اپنے شوہر کو اٹھ کر بیٹھتے ہوئے دیکھا تو وہ پانچوں کی پانچوں چیخ مارنے لگیں اور چیخ مار کر ڈر کے مارے سب کمرے سے باہر آ گئیں۔ سب نے دوڑ لگانا شروع کر دی، سب نے بھاگنا شروع کر دیا۔ اب وہ باہر کھڑے ہو کر حیران اور پریشان اس منظر کو یاد کرنے لگیں اور سوچنے لگیں کہ یہ کیا سچ مچ تھا یا ہمارا وہم تھا۔ اور تب ان کے شوہر نے ان کو پھر سے آواز دی اور کہا کہ تم لوگ باہر کیوں بھاگ گئے؟ تب ان عورتوں نے ڈرتے ہوئے کمرے کے اندر قدم رکھا تو کیا دیکھتی ہیں کہ ان کا شوہر تو زندہ ہے۔ اور تب وہ پانچوں عورتیں اپنے شوہر کے پاس آ گئیں اور اس کو سارا واقعہ کہہ سنایا۔ انہوں نے اس کو بتایا کہ جب ہم نے تمہیں صبح اٹھایا تھا تو تمہاری دل کی دھڑکن رک چکی تھی، تمہاری سانسیں رک چکی تھیں، تم تو مر چکے تھے لیکن تم زندہ کیسے ہو گئے؟ اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ کسی بھی گاؤں والے نے تمہارے نماز جنازہ پڑھانے کے لیے حامی نہیں بھری، سب نے انکار کر دیا کہ وہ تمہاری نماز جنازہ نہیں پڑھیں گے، یہاں تک کہ مسجد کے امام تک نے تمہارا نماز جنازہ پڑھنے سے انکار کر دیا۔ جب اس آدمی نے اپنی بیویوں کے منہ سے یہ بات سنی تو وہ کافی حیران ہو گیا اور اس کو شرمندگی ہوئی۔ اس نے سوچا کہ میں تو مر چکا تھا لیکن اللہ نے مجھے دوبارہ زندگی دی ہے۔ اب اللہ کو اس کی کون سی نیکی پسند تھی یہ تو اللہ ہی جانے۔ اس کی ایک سب سے بڑی نیکی یہ بھی تھی کہ اس نے ایسی دو عورتوں کو اپنے گھر میں سہارا دیا تھا جو بے سہارا تھیں، جن کا کوئی سہارا نہیں تھا۔ اس نے ان عورتوں سے شادی کر کے اپنے گھر میں سہارا دیا۔ اس کی بیویاں بتاتی ہیں کہ ہمارا شوہر مر گیا تھا یا نہیں یہ تو ہم نہیں جانتے، لیکن ہمارے سامنے جو معجزہ ہوا ہے اس پر ہم کافی حیران ہیں۔ جب اس آدمی کو سارے معاملے کا پتہ چلا تب اس نے اپنے گناہوں سے توبہ کر لی، اپنی بیویوں سے کہا کہ آج سے میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں، اب میں کسی گاؤں والے کا دل نہیں دکھاؤں گا۔ اللہ نے مجھے یہ نئی زندگی توبہ کرنے کے لیے دی ہے، شاید اللہ کو میری کوئی نیکی پسند تھی اس لیے اس نے مجھے دوبارہ موقع دیا ہے تاکہ میں توبہ کر سکوں اور جس کے حق میرے اوپر ہیں اس کے حق ادا کر سکوں۔ اور تب اس آدمی نے سچے دل سے توبہ کر لی۔ تو میرے پیارے اسلامک دوستو، ایسے بہت ہی کم لوگ ہوتے ہیں جن خوش قسمت لوگوں کو اللہ توبہ کرنے کا موقع دیتا ہے۔ ابھی ہمارے پاس زندگی ہے، ابھی موقع ہے، اگر ہم اپنے گناہوں سے توبہ کر لیں گے تو ہماری زندگی اور آخرت دونوں سدھر جائیں گی۔ لہٰذا دوستو، آپ اس واقعے کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔